बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अफ़गानिस्तान में जैसे जैसे अमरीकी अफवाज का इनक़लाब हो रहा है, वैसे वैसे तालिबान की पेशकदमी बढ़ती जा रही है। तकरीबन 180 से ज़ायद अज़ला पर तालिबान ने कब्ज़ा कर लिया है और उनकी पेशरफ्त बढ़ती जा रही है। 11 सितंबर से पहले तमाम अमरीकी अफवाज ने अफ़गानिस्तान को खाली करना है। नाज़रीन, 20 साल कबल जब अमरीका अफ़गानिस्तान में आया था तो उस वक्त दुनिया के 40 से ज़ायद ममालिक की फ़ौज, उनका असलहा और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी अफ़गानिस्तान में आई। उस वक्त पाकिस्तान समेत कई मुसलमान ममालिक ने अमरीका का साथ दिया और अमरीका के अहम तरीन एहतियाती थे। उनमें से पाकिस्तान सर फहरिस्त था। परवेज़ मुशर्रफ साहब ने अमरीका की एक कॉल पर अमरीका का साथ देने का फ़ैसला किया और इस जंग में 70,000 से ज़ायद मासूम पाकिस्तानी शहीद हुए, जिनमें हमारी पाकिस्तान आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, पुलिस और आम शहरी भी शहीद हुए। इस जंग में पाकिस्तान को अरबों डॉलर का नुकसान हुआ और बदले में चंद करोड़ डॉलर की इमदाद अमेरिका से हमें मौसूल हुई। नाजरीन, जिस वक्त अमेरिका अफगानिस्तान में आया था उस वक्त गैर मुस्लिम तो गैर मुस्लिम, मुसलमान लिबरल तबका भी अमेरिका की हमायत कर रहा था और वही तासुर दे रहा था कि चंद माह या कुछ सालों में तालिबान का सफाया हो जाएगा। अमेरिका के पास एटम बम है, अमेरिका के पास मिसाइल हैं, अमेरिका के पास ड्रोन टेक्नोलॉजी है, सैटेलाइट उनके पास, जदीद तरीन टेक्नोलॉजी अमेरिका के पास। लेकिन तालिबान के पास क्या है? उनके पास एक गोली और बंदूक के अलावा कुछ भी नहीं है। लेकिन अल्लाह के उन मुजाहिदों ने जहाद को जारी रखा और सुपर पावर से टक्कर ली और बिला आखिर 20 साल के जहाद के बाद, 20 साल की कोशिश, मेहनत और जदोजहद के बाद आज अल्लाह ताला ने उन मुजाहिदों को फतह अता फरमाई। उन्होंने सुपर पावर को शिकस्त दी और आज अमेरिका एक इंतहाई शर्मनाक शिकस्त के बाद अफगानिस्तान से जा रहा है। अमेरिका के चमचे जो पाकिस्तान में मौजूद हैं, वो लिबरल्स जो अमेरिका के आने पर यहाँ तालियां बजा रहे थे और उसके नारे लगा रहे थे, आज शर्म के मारे अपने चेहरे छुपाने पर मजबूर हैं। नाजरीन, अल्लाह ताला हमें कुरान में कहता है कि तुम जहाद को जारी रखो, अगरचे तुम थोड़े भी होगे तो हम तुम्हें बड़ी जमात पर फतह देंगे। और मुट्ठी भर तालिबान ने सुपर पावर का मुकाबला किया, अल्लाह पर तवक्कुल किया और ये साबित करके दिखाया कि जहाद करके इंसान इज्जत पा सकता है। हदीस शरीफ में आता है, ला इज्जत इल्ला बिल जिहाद, जहाद के बगैर कोई इज्जत नहीं। नाजरीन, आज मुसलमान पूरी दुनिया में क्यों जलील और रिस्वा हो रहे हैं? गौर करें, करोड़ों मुसलमान रोज़ाना नमाज पढ़ते हैं, करोड़ों मुसलमान रमज़ान में रोज़े रखते हैं, लाखों मुसलमान हज के मौके पर हज करते हैं, ज़कात देते हैं, कुर्बानी करते हैं, सदका खैरात करते हैं, लेकिन फिर भी दुनिया में जलील हो रहे हैं। मजलूम है पूरी दुनिया में आज मुसलमान, ताकत होने के बावजूद, पैसा होने के बावजूद जलील हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि मुसलमानों ने जहाद को जब से छोड़ा, जिल्लत इनका मुकद्दर बनी। आज ये बात तालिबान ने हमें साबित करके दिखाई कि अगर तुम जहाद का दामन थाम के रखोगे तो तुम्हें इज्जत मिलेगी, तुम कामयाब होगे। नाजरीन, इस जंग में सबसे ज़्यादा इबरतनाक शिकस्त अमेरिका को हुई और उसके बाद जिल्लत तरीन शिकस्त हिंदुस्तान को भी हुई। अभी कुछ देर पहले की न्यूज़ है कि हिंदुस्तान ने तकरीबन 80 टन असलहा अफगान हुकूमत को दिया है तालिबान मुजाहिदीन के खिलाफ लड़ने के लिए। हिंदुस्तान के बारे में भी बात करेंगे, उससे पहले अफगान हुकूमत के बारे में बात करते हैं। जब अमेरिका यहाँ आया था अफगानिस्तान में तो उसने यहाँ पर लोगों को हायर किया, अफगान फ़ौज बनाई और उनको तनख्वाह अमेरिका देता था। अब चूंकि अमेरिका यहाँ से जा रहा है तो उस अफगान फ़ौज की कोई कानूनी हैसियत नहीं रहती। बिलफर्ज करें कि अगर हिंदुस्तान की फ़ौज पाकिस्तान में दाखिल होती है, वो यहाँ पर एक शहर पे कब्ज़ा करते हैं और यहाँ पे लोगों को भर्ती करके एक अपनी फ़ौज बनाते हैं और उनको पैसे देते हैं, उनको माहाना तनख्वाह देते हैं, तो वो क्या पाकिस्तान की फ़ौज बन जाएगी? हरगिज़ नहीं। इसी तरह जब अब अमेरिका वहाँ से जा रहा है तो उन अफगान फ़ौजियों का कोई मददगार नहीं, नौकर मौजूद हैं और मालिक जा रहा है। अब जैसे जैसे अफगान मुजाहिदीन आगे बढ़ते जा रहे हैं, अफगान फ़ौजी उनके आगे सरेंडर कर रहे हैं और तालिबान उनको आम माफ़ी दे रहे हैं, उनसे लड़ नहीं रहे, उनको कैदी नहीं बना रहे, उनको गले लगा रहे हैं। अब हिंदुस्तान की बात करते हैं कि अमेरिका के बाद जिस मुल्क ने सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट अफगानिस्तान में शो किया वो हिंदुस्तान था। तकरीबन 13 अरब डॉलर से ज़ायद की सरमायाकारी हिंदुस्तान ने अफगानिस्तान में की और अभी 8 करोड़ डॉलर से ज़ायद के प्रोजेक्ट्स इंडिया के अफगानिस्तान में चल रहे हैं। 65,000 से ज़ायद अफगान तालिब इल्म हिंदुस्तान के मुख्तलिफ कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं। हिंदुस्तान ने अफगानिस्तान में अफगान फ़ौजियों को ट्रेनिंग देने के लिए
اور وہاں پہ دہشت گردوں کو ٹریننگ دینے کے لیے جو دہشت گرد پاکستان میں کاروائیاں کرتے تھے ان کے لیے 87 کیمپس بنائے ہوئے تھے، جن میں سے 66 کیمپس افغانستان میں موجود تھے، اب چونکہ وہ ختم ہو چکے ہیں۔ تو اس وجہ سے اب ہندوستان کے لیے بہت مشکل ہے کہ وہ پاکستان میں دہشت گردی کرا سکے۔ پاکستان میں جتنی بھی دہشت گردی ہوئی پچھلے 20 سالوں میں وہ ہندوستان نے افغانستان کے راستے کروائی۔ اب ہندوستان کو یہی پریشانی ہے کہ جب وہ افغانستان سے نکل جائے گا، طالبان کی حکومت وہاں بن جائے گی، تو وہ پاکستان کے حالات خراب نہیں کر سکے گا، وہ پاکستان میں دہشت گردی نہیں کروا سکے گا۔ افغان طالبان نے اس چیز کی گارنٹی دی ہے کہ ان کی سرزمین کسی بھی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ مسلمانوں کے غداروں کو دیکھیں ذرا کہ جب امریکہ افغانستان میں آیا تو حامد کرزئی، اشرف غنی اور عبداللہ جیسے لوگ جو غدار اور لالچی قسم کے انسان تھے، انہوں نے امریکہ کی گود میں جا کر بیٹھنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے امریکہ کے ساتھ مل کر وہاں ایک حکومت بنائی، وہاں ایک فوج بنائی اور اپنے ہی مسلمان بھائیوں کا قتل عام کیا۔ آج جب امریکہ وہاں سے جا رہا ہے تو اس نے اتنی زحمت نہیں کی کہ جن لوگوں کو ہم یہاں لائے تھے ان کو یہاں ہم نے بٹھایا، ان کو صدر اور وزیر اعظم بنایا۔ جب امریکہ اور طالبان کے مذاکرات ہوئے تو امریکہ نے اتنا گوارا نہ کیا کہ اشرف غنی، عبداللہ اور حامد کرزئی جیسے لوگوں کو اپنے ساتھ بٹھائے مذاکرات میں۔ امریکہ نے اتنا گوارا بھی نہ کیا کہ بگرام ایئر بیس خالی کرنے سے پہلے افغان حکومت کو بتا دیتے۔ رات کی تاریکی میں امریکہ نے بگرام ایئر بیس کو خالی کیا۔ صبح جب وہ جا چکے تو افغان حکومت کو پتا چلا کہ ہمارے مالک تو چلے گئے، اور پوری دنیا میں ایک شور شرابہ ہے۔ پاکستان میں بھی لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ طالبان آ جائیں گے، پھر پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ پتہ نہیں انہوں نے طالبان کو کیا سمجھ رکھا ہے کہ وہ شاید کوئی عجیب مخلوق ہیں، وہ خواتین کی تعلیم کے خلاف ہیں، وہ انسانیت کے بنیادی حقوق کے خلاف ہیں۔ میں کل طالبان کے ترجمان سہیل شہین صاحب کو سن رہا تھا، اور اس بندے کے پاس اتنا نالج ہے، اتنی روانی سے وہ انگریزی بولتا ہے، اور وہ اس وقت رشیا کے کیپٹل ماسکو میں موجود ہے، جہاں پر وہ طالبان کی نمائندگی کرتے ہوئے رشیا سے مذاکرات کر رہا ہے۔ ناظرین، میں آپ کو بڑی حیران کن بات بتانے لگا ہوں، اس وقت پوری دنیا میں کوئی ایک ریاست، اسلامی ریاست نہیں ہے جس پر مکمل طور پر شریعت کا قانون نافذ ہو۔ پاکستان سمیت، سعودی عرب سمیت 57 اسلامی کنٹریز میں سے ایک کنٹری ایسا نہیں ہے جس پر مکمل شریعت کا قانون نافذ ہو، اور افغانستان وہ دنیا کا پہلا اسلامی ملک بننے جا رہا ہے جس پر مکمل طور پر شرعی نظام نافذ ہوگا۔ یہ اصل وجہ ہے جس کی وجہ سے پاکستان میں ہمارا لبرل طبقہ اور پوری دنیا ڈر رہی ہے۔ طالبان اور امریکہ کے درمیان جب مذاکرات ہوئے تو طالبان نے پہلا پوائنٹ یہ رکھا کہ نظام اسلامی ہوگا ہمارے ملک کا، ہم باقی معاملات میں کمپرومائز کر لیں گے لیکن اسلامی نظام ہم افغانستان میں رائج کریں گے، ہم جمہوریت پر نہیں چلیں گے، ہم اپنی عوام کا خود تحفظ کریں گے، ہماری سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ ناظرین، اس وقت ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پوری دنیا کے مسلمان ایک جشن مناتے کہ ان کے مسلمان بھائیوں کو جہاد کرنے کے بعد ایک کامیابی ملی۔ گزشتہ 150 سال میں مسلمانوں کی سب سے بڑی فتح تھی، ایک سپر پاور کے خلاف لڑتے ہوئے ہمارے مسلمان بھائیوں نے کامیابی حاصل کی۔ اب ان لوگوں کو یہ بات سمجھ آ جانی چاہیے جو ہمیں کہتے ہیں کہ اسلام امن کا درس دیتا ہے، آپ طاقتور کے خلاف ہتھیار مت اٹھاؤ، اس سے امن کی زبان میں بات کرو۔ طالبان کی یہ فتح ہمیں بتا رہی ہے کہ جہاد کر کے ہم فتح حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں تمام مظلوم مسلمانوں کی مدد فرمائے اور ان کی مدد کے لیے کسی نہ کسی کو چن لے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔